अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम सूरतुल वाक़िया को तजवीद के साथ लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ना सीख रहे हैं। आज हमारा सूरा वाक़िया का सबक नंबर 15 है। इससे पहले हमने इन्नहु लक़ुरआनुन करीम यहाँ तक पढ़ना सीख लिया था और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने पिछले तमाम असबाक की वीडियो को देख के सूरा वाक़िया तजवीद के साथ पढ़ना सीख ली होगी। तो आइए इस सबक में चलते हैं। हुरूफ की पहचान कैसे करनी है, हुरूफ के मखारिज की दुरुस्त अदायगी का तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बतानी है बहुत आसान तरीके से। तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फी किताबिम मकनून। फी फाज़े या फी या मद है, इसको दो हरका लम्हा करना है। किताबिम, देखिए ता के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको लम्हा करेंगे। बिम, बा के नीचे दो ज़ेर की तनवीन है, आगे मीम के साथ मिलाना है क्योंकि मीम मुशद्दद है, तो गुना करेंगे। किताबिम, किताबिन मकनून ऐसे नहीं पढ़ेंगे बल्कि बा को मीम के साथ मिलाना है। किताबिम मकनून, काफ साकिन है, मोटा नहीं करेंगे, ना ही इसके ऊपर कलकला करना है। मकनून, नून पेश वाव नू, वाव मद्दा है, इसको दो हरका लम्हा करना है, आखिर में नून को साकिन करेंगे। मकनून। फी किताबिम मकनून। फी किताबिम मकनून। आगे देखिए, ला यमस्सुहु, ला मुशद्दद है, इसका ये मतलब है कि अगर हम पिछली आयत पे वक़फ़ ना करते, मिला के पढ़ते तो इस तरह पढ़ते मकनूनिल्ला, नून के नीचे जो दो ज़ेर की तनवीन है तो हमने इस तनवीन को अगले लाम के साथ मिलाते मकनूनिल्ला, इस तरह मिला के पढ़ने का तरीका है सही तरीका, मकनूनिल्ला। लेकिन अब यहाँ पे हमने वक़फ़ किया है तो दोनों तरीके आपको मैंने बता दिए हैं। आप वक़फ़ किया है तो ला पढ़ेंगे, ला यमस्सुहु, सिन पे सीटी की आवाज़ देगी, मस्सु मस्सु यमस्सुहु, हा के ऊपर उल्टा पेश और मद भी है तो हमने इसको लम्हा करना है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, तो को मोटा पढ़ना है, तो हुरूफ़े मुस्तालिया से आगे हा के साथ लाना है। मुतह, ये जो हा है इसको हलक के निचले वाले हिस्से से अदा करना है, तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ेंगे। मुतह मुतहहरून, रा को ऊपर पढ़ना है, रा पेश वाव रू, वाव मद्दा है, इसको दो हरका लम्हा करेंगे, आखिर पे नून को हमने साकिन कर देना है। मुतहहरून। ला यमस्सुहु, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इल्लल मुतहहरून। आगे देखिए, तंज़ीलुम मिर रब्बिल, तन, देखिए नून साकिन के बाद आगे जो जा है, एक तो यह है कि जा को सख्ती के साथ पढ़ना है, जा का ये मखरज है उसको सख्ती के साथ पढ़ेंगे। तंज़ी, दूसरा नून साकिन के बाद जा हुरूफ़ इख्फा से भी है तो यहाँ पे हमने इख्फा का कायदा करना है, यानी गुना करेंगे। तंज़ीलुम, जा पे सख्ती करेंगे, जा जे या जी, या मद है, इसको दो हरका लम्हा करना है। तंज़ीलुम, फिर आगे लाम को मीम के साथ लाना है, मीम मुशद्दद है, गुना करेंगे। तंज़ीलुम मिर रब्बिल, मिर रब्बिल, मीम को रा मुशद्दद के साथ लाना है, बगैर गुना के पढ़ेंगे। मिर रब्बिल, मिर रब्बिल, रा को ऊपर पढ़ना है, गुन्ना बिल्कुल नहीं करेंगे। रा है तो
حروف جر ملون سے، لیکن را اور لام حروف جر ملون سے جب بھی آئیں گے تو غنہ نہیں کریں گے، باقی 4 پہ غنہ کرنا ہے۔ تو یہ یہاں پہ را ہے، میم کو را کے سامنے لیں گے، بغیر غنہ کے پڑھنا ہے۔ میر رب العالمین، عین کو تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے، اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو 2 حرکات لمع کریں گے، عالمین، وقف کریں گے تو نون ساکن ہو جائے گا۔ تنزیل من رب العالمین، تنزیل من رب العالمین۔ آگے دیکھیے، افا بہذا الحدیث، افا بی فا کو تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے، حمزہ کو لمبا نہیں کریں گے۔ افا بہا، ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو 2 حرکات لمبا کریں گے۔ ہاذل، زال کو نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے، سختی کے ساتھ نہیں، نرمی کے ساتھ پڑھیں گے۔ افا بہذا الحدیث، دال زید یا دی، یہ مدہ ہے، اس کو 2 حرکات لمبا کرنا ہے۔ سا زیر سی، سا کو بھی نرمی کے ساتھ پڑھیں گے، سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ افا بہذا الحدیث انتم مدہنون، انتم، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا سے تو غنہ کرنا ہے، انتم، پھر آگے تا کو ہم نے میم مشدد کے سامنے لانا ہے، تو یہاں پہ بھی غنہ کریں گے۔ میں نے آپ کو بارہا بتایا ہے کہ جب بھی میم اور نون کے اوپر شد ہوگی تو ہم نے غنہ کر کے پڑھنا ہے، تو تا کو میم مشدد کے سامنے لائیں گے۔ تم، انتم مدہنون، دال ساکن ہے، دال حروف قلقلہ سے ہے، حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ 5، قاف تو با جیم دال، تو حروف قلقلہ سے دال آ گیا، ساکن ہے، تو ہم نے یہاں پہ خوب واضح کر کے یہاں پہ دال کو پڑھنا ہے، کیونکہ جنبش کے ساتھ پڑھیں گے، قلقلہ کرنا ہے۔ مدہنون، مدہنون، افا بہذا الحدیث، افا بہذا الحدیث انتم مدہنون، مدہنون، مدہنون۔ آگے دیکھیں، وَتَجْعَلُونَ، واؤ کو جب پڑھیں گے دونوں ہونٹ گول کرنے ہیں، تب واؤ کا مخرج صحیح ادا ہوگا۔ وَتَجْ، آگے پھر جیم ساکن ہے، حروف قلقلہ سے ہے، تو ہم نے اس کو خوب واضح کرنا ہے۔ وَتَجْعَلُونَ، عین کو لفظ کے ساتھ پڑھیں گے، لام پیش واؤ لو، واؤ مدہ، اس کو 2 حرکات لمع کرنا ہے۔ وَتَجْعَلُونَ رزقکم، رز، را کو زا کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، زا ساکن ہے، سختی کے ساتھ زا کا مخرج ادا کرنا ہے۔ رزقکم، قاف 2 نقطوں والا ہے، اس کو موٹا پڑھنا ہے، قاف حروف مستعلیہ سے ہے۔ رزقکم انکم تکذبون، ان، نون مشدد ہے، حمزہ کو نون کے سامنے لائیں گے، غنہ کرنا ہے۔ انکم تکذبون، تکذی، کاف کو موٹا نہیں کریں گے، آگے دال کے ساتھ ملانا ہے، زا کو نرمی کے ساتھ پڑھیں گے۔ تکذبون، با پیش واؤ بو، واؤ مدہ ہے، اس کو 2 حرکات لمع کرنا ہے، آخر پہ جب وقف کریں گے تو نون ساکن ہو جائے گا۔ انکم تکذبون وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ،
میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سبق صحیح آسانی کے ساتھ سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ نے اس ویڈیو کو بارہا دیکھنا ہے، حروف کے مخارج کی بارہا پریکٹس کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے قرآن مجید پڑھنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔